अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हक़ाइक़ टीवी और मैं हूं आपकी होस्ट हुमायरा सुल्तान। नाज़रीन, हमारे हेल्थ एडवाइज़र फैसल सुल्तान ने आज कौम को एक ऐसा लतीफ़ा सुनाया है जिसको सुनकर कौम की आंखों से आंसू निकल पड़े हैं। उनका कहना है कि मैंने दवाओं की कीमतों में 270% इजाफा इसलिए किया ताकि दवाओं की जो है वो शॉर्टेज ना हो सके। मतलब उन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ों को नहीं पकड़ा और उन्होंने शॉर्टेज से बचने के लिए कीमतों में इजाफा कर दिया। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताती चलूँ कि जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आई है, दवाओं की कीमतों में 6 से 7 मरतबा इजाफा किया जा चुका है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं, क्यों मुसलसल दवाओं की कीमतों में इजाफा हो रहा है और उसके ऊपर से इस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही हैं, इस हवाले से प्रोग्राम में मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं नासिर शिराजी साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़िया निगार हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा एहसान मटालवी साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी और कॉलम निगार हैं। तो इनसे पूछते हैं कि ये क्या एक इन्होंने मंतक पेश की है कि क्यों ये इजाफा कर रहे हैं और साथ साथ इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। तो नासिर शिराजी साहब, आपसे शुरुआत करूंगी, बताइएगा ये जो आज इन्होंने स्टेटमेंट दी है, ये आप इसको किस तरह से देखते हैं? देखिए जी, डॉक्टर फैसल जो बुनियादी तौर पे शौकत खानम हॉस्पिटल चला रहे हैं सरदराज से, इस वक्त उन्हें एक मुशीर का दर्जा हासिल है। वो इतने करीबियों में से हैं कि मुशीर से भी शायद कोई बढ़ के हों, उनको पता नहीं डेजिग्नेशन क्या है, लेकिन जो कुछ वो कर रहे हैं, मैं इस एतबार से कह रहा हूँ उनके इस बयान की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। और पाकिस्तान के तुलो अर्ज में उनके इस बयान से नफरत का इजहार किया जा रहा है। जैसे ही ये खबर आई मीडिया पे तो हमारे वैसे इसके सब बाद एक मशवरा नहीं दिया जा सके वो उनका दिमागी मुआयना भी करा दिया जाए। बिल्कुल जी, बिल्कुल, बल्कि इससे भी कहीं आगे मेरा ख्याल है हमें सोचना पड़ेगा। जब ये खबर मीडिया पे ब्रेक हुई तो हमारे दोस्त हैं मियां ताहिर याकूब साहब, उन्होंने बड़ा खूबसूरत तबसरा किया। वो कहने लगे ये तो ऐसा ही है कि एक शख्स को सांस नहीं आ रहा, उसको सांस लेने में दुश्वारी पेश आ रही है, बजाय उसके कि उसकी सांसों को रवां करने के लिए दवा दी जाए, इलाज या तजवीज़ कर दिया जाए कि जी इसका सांस बंद कर दिया जाए। तो फैसल साहब जो हैं उन्होंने यही किया है। अब यहाँ एक और बात सोचने की है कि क्या यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आ रहा। एक तरफ वो इमरान खान साहब का शौकत खानम हॉस्पिटल चला रहे हैं, दूसरी तरफ वो ऐसी सरकारी जिम्मेदारियां भी निभा रहे हैं, और तीसरी बात ये है कि क्या उन्होंने ये बयान दे के एक तरह तो अपनी नाअहली और नाकामी का सबूत दिया। नहीं जी, इससे आगे एक कदम और आगे देखिए ना इसको, उन्होंने पूरे मुल्क में मुख्तलिफ अशिया जखीरा करने वाला माफिया जो है उसको इन अ वे इनकरेज किया है और ये मैसेज दिया है कि आप जिस चीज की जखीरा अंदोजी करेंगे, जिस चीज की मार्केट में आर्टिफिशियल शॉर्टेज करेंगे, हम उसकी कीमतें बढ़ा देंगे। मैं समझता हूँ ये मुजरिमाना फेल है, मुजरिमाना तर्ज अमल है, उनको फौरन इस पर सोचना चाहिए। अब वो कह सकते हैं कि जनाब वो चूंकि करेंसी जो है हमारी डिवैल्यू होगी, तो भाई करेंसी किसने डिवैल्यू की? आपने की। 30% करेंसी डिवैल्यू करके हमारे जो कर्जे हैं उनका जो वॉल्यूम में बढ़ा दिया गया। महंगाई की लहर है, हुकूमत वक्त इसकी जिम्मेदार है। अब जवाब वो ये भी देते हैं कि जी मजबूरी। भाई क्या मजबूरी थी? भारत ने अपनी करेंसी क्यों नहीं डिवैल्यू की? बांग्लादेश ने क्यों नहीं की? और अफगानिस्तान ने क्यों नहीं की? ये वो मुल्क हैं जो कहीं एज अ मैटर ऑफ फैक्ट मैटर ही नहीं करते ना इंटरनेशनली। अगर हम देखें उनकी जो इकोनॉमी है वो तो मैटर ही नहीं करती। तो ऐसे छोटे छोटे मुल्क जो हैं और इतनी बड़ी बड़ी आबादियों वाले मुल्क, उन्होंने अपनी करेंसी अगर डिवैल्यू नहीं की, या गरीब मुल्क भी कह सकते हैं, जब हम अफगानिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान को क्या जरूरत पेश आई? लिहाजा ये किसी की फरमाइश पे करेंसी डिवैल्यू की गई और एक और ग्रुप है उसकी फरमाइश पे ये कीमतें बढ़ाई गई। और पहली मरतबा नहीं, जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि 6 से 7 मरतबा कीमतें बढ़ाई जा चुकी हैं। मैं समझता हूँ इंतहाई अफसोसनाक तर्ज अमल है। हुकूमत को रिव्यू करना चाहिए और ये पूछना चाहिए कि ये अहमकाना मशवरे कौन दे रहा है इन्हें। मिठानी साहब, आपकी तरफ से आऊंगी। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, इनके जो रहनुमा हैं, इन लोगों की जानिब से मुसलसल गैर जिम्मेदाराना बयानात सामने आते हैं और उसके बाद आकर ये फिर उनको डिफेंड करने की कोशिश करते हैं, और आज भी बिल्कुल वैसा ही हुआ है। आप इस पर क्या कमेंट करेंगे? मैं तो हमारा सिर्फ ये कह सकता हूँ कि ऐसे बंदे का दिमागी मुआयना कराना बहुत ज़रूरी है कि जो कौम के साथ उनकी सेहत के बारे में फ़िक्रमंदी का इजहार करके दवाइयों की कीमतें कम करने का सोचे, कि जहाँ हर चीज़ की कीमतें इस तरह बढ़ रही हैं जिस तरह कोई दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। ऐसे में मिसालें दे सकता हूँ, पैराग्वे में जिस दूध
اور دوسری ضروریات زندگی کی قیمتیں 1962 میں تھیں، وہ آج بھی وہی ہیں۔ اس طرح کے 4-5 ملکوں کا میں نام دے کے بتا سکتا ہوں کہ جہاں وہاں پہ اس طرح قیمتیں کنٹرول کی جاتی رہیں۔ یہاں بھی کوئی کنٹرول کرنا مشکل نہیں ہے۔ آپ کے لاہور سے جہاں ہم بیٹھے ہیں اس سے 10 میل کے فاصلے پہ ایک ہمارا جو مسلمانوں کو دشمن ملک ہے جس کا نام انڈیا ہے وہ بیٹھا ہے۔ آپ ان کی قیمتیں دیکھ لیں دوائیوں کی، گزشتہ 40 سال میں ان کی کسی دوائی کی کوئی قیمت نہیں بڑھی، اور جس کو ہم پیناڈول کہتے ہیں جو کبھی 10 روپے کا ایک سٹرپ ملتا تھا، ایک پتہ ملتا تھا، وہ وہاں پہ آج بھی 10 روپے کا ہے، اور یہاں پہ وہ 200 روپے کا وہ کراس کر چکا ہے۔ بھئی وہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ ان کی پیرنٹ کمپنی، ان کا را میٹیریل بھی وہی ہے، اور جس نے انہیں فرنچائز دیا وہ بھی کمپنی وہی ہے جو پاکستان کی ہے۔ جہاں اب میں تھوڑا سا اگر شاہد صاحب یاد دیں تو ایک اور ذکر بھی کر دوں، یہاں مصیبت یہ ہے جس نے کہا کنفلکٹ آف انٹرسٹ۔ ایک ہمارے چیف جسٹس صاحب تھے جن کا نام ثاقب نثار تھا، ان کے 4 دامادوں کی 4 فارماسیوٹیکل کمپنیاں تھیں۔ انہوں نے کبھی نوٹس لیا اس کا؟ جنہیں بہت شوق تھا نوٹس لینے کا، اس پہ تو نوٹس نہیں لیا گیا۔ اس طرح کے جو کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، مجھے یہ بتائیں کہ رزاق داؤد، بابر، زلفی بخاری اور اس طرح کے 4-5 بندے اور بھی بتا سکتا ہوں، کیا یہ منسٹر لگ سکتے ہیں اگر کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا سوال اٹھایا جائے؟ ہر طرف مطلب شوگر ملیں بھی ان کی، سیمنٹ بھی ان کا، کنسٹرکشن بھی ان کی، بجلی کے پاور پلانٹ بھی ان کے، بندہ کس کی طرف دیکھے، کہاں جائے، کہاں چلا جائے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف یہ جو مافیاز کو کنٹرول کرنے میں کافی حد تک ناکام ثابت ہو رہی ہے۔ یہ تو خود مافیا ہے، کنٹرول کیا ناکام کرنا، مافیا تو اندر بیٹھا ہوا ان کے، اور یہ سب سے بڑا مافیا ان کے اندر ان کے پاس بیٹھا ہے۔ اب میں تو سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو ایک مشورہ اور دیا جائے کہ وہ جس طرح کے لوگ سارے کہہ رہے ہیں، میں تو انہی کی خاطر کہہ رہا ہوں کہ قیمتیں کم کرنے کے لیے بھی کالے جادو کا استعمال شروع کر دیں۔ تو پھر یہ کون سے مافیا کو پکڑنے کی باتیں کرتے ہیں خان صاحب؟ اگر کوئی مافیا ان کے اندر بیٹھا ہوا ہے، کوئی مافیا نہیں ہے جی۔ کسی مافیا کو کنٹرول کرنے کی، کلا کما کرنے کی آج تک کوئی شعوری کوشش پچھلے 2-2.5 برس میں ہمیں نظر نہیں آتی، بلکہ ان اے وے ان کو پیٹرنائز کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے نا کتنے کرائسس ہیں، پیٹرول تھا، چینی، آٹا، اب بابر صاحب پیٹرول کے دوائیاں ہیں، سارا کچھ ہے، تو یہ سب ساتھ بیٹھے ہیں۔ اور یہ کیوں بیٹھے ہیں؟ یہ کسی قومی خدمت کے جذبے کے تحت یہاں پہ نہیں بیٹھے، یہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے بیٹھے ہیں، وہاں سے فیسیلیٹیشن حاصل کر رہے ہیں اپنے کاروبار کے لیے۔ اب ایک بہانہ حکومت اور بنا سکتی ہے، اور اکثر بناتی ہے، کہ جی را میٹیریل جو ہے وہ امپورٹ ہوتا ہے۔ دیکھیے جنہوں نے بنانا تھا، جنہوں نے تیار کرنا تھا، وہ نیوکلر تیار کر گئے ہیں۔ جنہوں نے تیار نہیں کرنا وہ کہتے ہیں جی کہ میڈیسن میں یوز ہونے والا را میٹیریل تیار نہیں ہوتا۔ بھائی کیوں نہیں ہو رہا؟ ہمارے ہمسائے میں جتنے ممالک ہیں ان میں سے بیشتر کے ہاں یہ را میٹیریل تیار ہوتا ہے، ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ لیکن پرابلم وہی ہے کہ وہ جو مافیاز ہیں وہ لنکڈ ہیں، وہ کرنے نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں جی امپورٹ کریں۔ وہ امپورٹرز کا ایک گروپ ہے، اس میں وہ دونوں ہاتھوں سے دولت جو ہے لوٹ رہا ہے، ملک سے باہر لے جا رہا ہے، اور اسی طرح ایک ملک کے اندر مافیا ہے، ان کے اپنے انٹرسٹ ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب دکھاوے کی کہانیاں ہمیں سناتے ہیں میڈیا پہ آ کے، ایز اے میٹر آف فیکٹ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی ایک ڈھنگ کا کام آج تک نہیں کر سکے۔ بٹالوی صاحب آپ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ ابھی جس طرح انہوں نے بات کی تو میں اس کے جواب میں ایک تو یہ کہوں گا کہ بزنس مین کا نہ ملک ہوتا ہے، نہ مذہب ہوتا ہے اس کا کوئی، نہ اس کی باؤنڈریز ہوتی ہیں۔ اس کا دین، ایمان، اس کا ماں باپ، اس کے رشتے، پیسہ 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 اور پیسہ ہوتا ہے۔ اور وہ پاکستان میں اللہ کے فضل و کرم سے ایسے ڈکیت ڈاکو بہت بیٹھے ہیں جن کا ایمان صرف اور پیسہ ہے، جن کی ذکر کیا انہوں نے میاں طاہر یعقوب صاحب کا۔ اب ہمیں تو مشورہ یہی دینا پڑے گا، کیونکہ وہ ایک ایسے اللہ نے انہیں ان پہ کرم کیا ہوا ہے کہ وہ ابلتے تیل میں ایڑی ڈال کے تو دم کرتے ہیں۔ اب فیصل سلطان کو یہ بھی کہنا چاہیے تھا کہ وہ دوائیوں کی قیمتیں 1000% بڑھا رہے ہیں، اسے دم کرانے کے لیے میاں طاہر یعقوب کے پاس چلا ہر طرح کا علاج وہاں سے بغیر دوائی کے ہو جائے، بغیر دوائی کے آپ کو علاج کر دیا کریں گے۔ صحیح۔
ایک اور بڑی تکلیف دہ بات ہے جی کہ لائف سیونگ ڈرگ جو ہیں ان کی قیمتوں میں اضافہ ہے، اس میں ہارٹ کا پرابلم ہے، بلڈ پریشر ہے، ایپیلیپسی ہے، ہائپر ٹینشن ہے اور بے شمار دیگر بیماریاں ہیں. ایون کھانسی، سر میں درد، سمجھتا تو ہوں مائنر کہ یہ بہت بیماریاں بڑا ظلم کیا گیا. جی بالکل ایسے ہی ہے. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. بالکل ان کا ہمارے جو مہمان تھے ان کا بالکل ٹھیک کہنا ہے. فیصل سلطان صاحب کی جانب سے بڑا ہی غیر ذمہ دارانہ بیان سامنے آیا ہے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب اس کے اوپر کوئی ایکشن لیتے ہیں. ویسے تو لینا چاہیے یا وہ بھی سے لطیفہ سمجھ کر جایا کرتے ہیں.